अवेयरनेस, आप उस प्रोडक्ट की अवेयरनेस गेन कर रहे हैं, आप उस प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन गेन कर रहे हैं। अब ये सारा काम पहले कैसे होता था? ये आपका काम होता था, एक बैंक ने कोई प्रोडक्ट सेल करनी है, एक बैंक ने लॉन की प्रोडक्ट कोई सेल करनी है, या एक बैंक ने कोई कार फाइनेंसिंग करनी है, वो एक टीम हायर करती थी, लार्ज नंबर ऑफ पीपल जस्ट लाइक यू, और उनको डिस्ट्रीब्यूट करते थे। आप वाटर टाउन का एरिया कवर करें, आप BHA का एरिया कवर करें, आप इकबाल टाउन का करें, एंड यू हैव टू मीट द कस्टमर्स एंड गेट द लीड्स। नाउ लीड्स क्या होती हैं? बाय द वे, किसी को आइडिया है व्हाट एग्जैक्टली द लीड्स? लीड्स वो होती हैं कि जब आप एक प्रोडक्ट परचेज करते हैं, जे डॉट पे गए, सडनली वो आपको कहते हैं ना, मैम सर प्लीज़ फिल अप योर फॉर्म, प्लीज़ शेयर योर कॉन्टैक्ट नंबर। डिड यू एवर नोटिस कि वो क्यों कर रहे होते हैं? The primary purpose, they are getting the information for your email ID and for your contact number. They want to target you again. इस चीज़ को कहते हैं रीमार्केटिंग के पर्पसेस के, रीटारगेटिंग के पर्पसेस के। आप तो वो अपना नंबर दे के चले जाते हैं, लेकिन वो जो नंबर आपका कस्टमर का उन जे डॉट के पास आ जाता है, उस नंबर के थ्रू वो लोग फर्दर क्या कर रहे होते हैं, उस नंबर को वो अपनी आर्काइव करती हैं अपनी CRM के अंदर, और आर्काइव CRM के अंदर करने के बाद वो फिर आपको बार बार मैसेजेस करते हैं। अब ये काम सारा कैसे हो रहा था? पहले फिजिकली हो रहा था, लेकिन अब डायनामिक्स चेंज हो रही है। अब नाउ ऑल द एडवर्टाइजमेंट्स यू आर गेटिंग इन द फॉर्म ऑफ डिजिटल मार्केटिंग। द प्रीवियस वन, द एग्जांपल व्हिच आई एम शेयरिंग विद यू, दैट वर रिलेटेड टुवर्ड्स योर ट्रेडिशनल मार्केटिंग। तो ट्रेडिशनल मार्केटिंग क्या होती है? विच इज जस्ट लाइक यू आर सेंडिंग द पीपल physically and they are getting all the information now. But digital क्या है? अब इसमें हम लोगों ने ये देखना होता है कि ये पहली स्टेज के ऊपर आप अब एक अपना केक ऑनलाइन सेल कर रहे हैं, या आप एक कोई प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं। अब आपने कौन सी स्टेज पे क्या चीज़ क्रिएट करनी है? तो सबसे पहले जो आप करते हो, अवेयरनेस क्रिएट करते हो। अब अवेयरनेस कैसे क्रिएट होगी? अवेयरनेस आप क्रिएट कर सकते हो फेसबुक के थ्रू, अवेयरनेस आप क्रिएट कर सकते हो गूगल एड्स के थ्रू, अवेयरनेस आप क्रिएट कर सकते हो अपनी इंस्टाग्राम के थ्रू। इंस्टाग्राम में आप देखें, अगर आपने देखा होगा, इस चीज़ को नोटिस किया होगा कि उसमें बहुत सारी प्रोडक्ट्स हो रही होती है, ज्वेलरी की भी आती हैं, आपकी फैशन से रिलेटेड आती हैं, कैजुअल ड्रेसेस की आती है, बच्चों के शूज़ की आती हैं। और अगर हम बात करें फेसबुक की, उसके अंदर क्या हो रहा होता है? वहाँ पे आपको प्रॉपर्टीज़ की एड्स बहुत ज़्यादा नजर आती हैं। लेकिन अगर लेट्स से आपको कैसे फेसबुक को पता लगता है आपका इंटरेस्ट प्रॉपर्टी में, या फेसबुक को, गूगल एड्स को कैसे पता लगता है आपका इंटरेस्ट जो है लेट्स से वो ज्वेलरी के अंदर है, और जब आप नेक्स्ट टाइम आते हो आपको उस तरह का जो है वो पेज नज़र आने लग जाता है। सो अवेयरनेस जो स्टेज होती है, आप पहले वो वाला पूल इकट्ठा कर लेते हो कि मुझे फेसबुक को कहते हो, गूगल एड्स को कहते हो, आप इंस्टाग्राम की ऑप्शंस को सिलेक्ट करके कि मेरा मैसेज उन लोगों तक पहुँचाएँ जो कि इंटरेस्टेड है रियल इस्टेट के अंदर, जो इंटरेस्टेड है होम प्रोडक्ट्स के अंदर, अप्लाइंसेस के अंदर। अब आपने जब वो सारी ऑडियंस को नैरो डाउन कर ली है, और आप एक अपना ऐड बनाते हैं, और ऐड बना के आप उनसे एक्सपेक्ट करते हो कि कस्टमर आपको इन्फॉर्मेशन जो है वो शेयर करे। अब वो जो इन्फॉर्मेशन जो है वो आप अपनी शेयर करते, कोई भी आपकी प्रोडक्ट एकदम नहीं लेगा। अब प्रोडक्ट आपकी वो लेगा नहीं, वो आपकी प्रोडक्ट को देखेगा, विंडो शॉपिंग करेगा, आपके ऐड को वो इंटरेक्ट करके अगर उसको पसंद आएगा वो क्लिक करेगा, और क्लिक कर लिया अगर उसने, तो इसका मतलब है वो आपकी वेबसाइट पे चला। और जब वो कस्टमर आपकी वेबसाइट के ऊपर आ गया, तो अब यहाँ पे आपकी दूसरी स्टेज आ गई जिसको कहते हैं इंटरेस्ट। अब इंटरेस्ट का मतलब ये आ गया कि जिसे हम टिपिकल वर्ड्स में कहते हैं कि जो आपका मुर्गा है वो फंस गया। सो द पॉइंट इज कि जो कस्टमर है ना, अब आपने उसकी जान नहीं छोड़ी। अब ये काम पहले होते थे लोगों के थ्रू, अब ये आपने काम करना है डिजिटल मार्केटिंग के थ्रू। सो जब कस्टमर हु इज लैंडेड टूवर्ड्स योर वेबसाइट, your Facebook page, this is the real task will come, you need to remarket them। आपने उनका अब इंटरेस्ट क्रिएट करना है। यहाँ पे अब आपका सवाल क्या होना चाहिए कि इंटरेस्ट कैसे डेवलप करें? एनीवन वुड लाइक टू शेयर एनी थॉट्स? बता सकते हैं। कस्टमर तो आ गया, आपने अवेयरनेस तो क्रिएट कर दी, आपने उनको लैंडिंग करवा दी एक वेबसाइट के थ्रू, अब आगे आप कैसे क्या करोगे? आप व्हाट शुड वी डू नाउ? जी सर, हम अपनी प्रोडक्ट के कुछ फीचर्स बताएंगे, शो करेंगे और कुछ वैल्यू ऐड कर देंगे तो ताकि कस्टमर का इंटरेस्ट इस साइड पे आए। ठीक है, दैट्स गुड। एनीवन एल्स? और बताइए। डिस्काउंट देंगे। ओके, दैट्स नाइस। और सर
یہ تو وہ لوگ تھے نا جو آپ کے ویب سائٹ کے اوپر آ گئے, اب وہ ویب سائٹ کے اوپر آ کے وہ بندہ بھی چلا گیا, اب دوبارہ اس کو کیسے آپ لے کے آؤ, ہاؤ یو کین ڈو اٹ. اب اگر لیٹ سے کسٹمر نے یہاں کیا, یہ بہت اچھی آپ نے ویسے ایک تھاٹ پروسیس شیئر کیا. آپ کا ایک پیج تھا, مثال کے طور پہ وہ کسٹمر آیا, میں آپ کو ادھر دکھا بھی دیتا ہوں, ایک لینڈنگ پیج تھا, یہ میری ویب سائٹ, ٹھیک ہے. میرا گول کیا ہے کہ کوئی بھی کسٹمر آتا ہے, یہ کمپنی کی میں پروڈکٹ سیل کر رہا ہوں, ٹھیک ہے, آن لائن. اس کمپنی نے مجھے یہ پروڈکٹ دی ہے کہ مائی رسپانسبلٹی, آئی نیڈ ٹو سیل دس پروڈکٹ. اب اس پروڈکٹ کو سیل کرنے کے لیے کمپنی کہتی ہے کہ آپ نے لیڈس کریٹ کرنی. لیڈس کیا ہوتا ہے؟ لیڈس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی بندہ آ کے میرے سائن اپ فارم کو کلک کرے, یہ میرا ایک فارم ہے, اور اس کے اوپر کمپنی چاہتی ہے کہ ایک پرسن فرسٹ نیم کرے, لاسٹ نیم کرے, اور یہ ساری انفارمیشن کر کے سائن اپ کرے. اور اس سائن اپ کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو سائن اپ پہلے جے ڈاٹ والے آپ سے اسٹور کر کے آپ کو اپنے پرسنس کے تھرو پروموشنس, یا پہلے آپ کو پمفلیٹ نکلتے تھے, گھروں کے اندر آتے تھے, اب وہ سارا کام ڈیجیٹلی ہو. یہ آپ نے دیکھا ہوگا, ادھر نوٹس کیا ہوگا, راجہ صاحب جو ہے ابھی تک اکثر وہ اپنی مارکیٹنگ کیمپینس کے لیے وہ بروشر شیئر کر رہے ہوتے ہیں آپ کے ساتھ, اور آپ کے اکثر گھروں میں آتے ہیں آن لائن گروسری بھی آپ اپنا کر سکیں. لیکن یہی کام اگر آپ ان کو, آپ کے پاس کوئی ڈیجیٹل کانٹریکٹ آ جائے, یو کین پروموٹ دیئر ری مارکیٹنگ کیمپینس آن دی بیسس آف یور پیڈ ایڈورٹیزمنٹس. اور یہ والی انفارمیشن آپ کیسے کرتے ہیں؟ یہاں پہ جو آپ نے ابھی چیز بتائی نا, آپ ان کا کانٹیکٹ نمبر سیو کرتے ہیں. دس از دا رائٹ انڈرسٹینڈ. جب ایک بندہ یہ انفارمیشن فل کر کے سائن اپ کے اوپر کلک کرتا ہے, یو آر ایکسٹریکٹنگ دی انفارمیشن آف یور کسٹمر. اور یہ جو انفارمیشن آپ جو اپنے کسٹمرس کی ایکسٹریکٹ کر لیتے ہیں, اس کو آرکائیو کرتے ہیں, یہاں سے وہ انفارمیشن پھر نیکسٹ اسٹیپ کے اوپر جاتی ہے, اور وہ کیا ہوتا ہے, پھر آپ کے پاس ان کے ای میل آئی ڈی آ جاتے ہیں. اب آپ ان کو دوبارہ سے ری مارکیٹ کر رہے ہیں, اور وہ ری مارکیٹ کیا ہوتا ہے, آپ پھر ان کو اپنی نئی کیمپینز کریٹ کریں, اور آپ پھر کرتے ہیں کسٹمرز کو, آپ کہتے ہیں گوگل ایڈس کے تھرو کہ مجھے ان لوگوں تک پہنچا دو جنہوں نے میری ویب سائٹ کو وزٹ کیا. اب وہ کیسے ہوتا ہے وہ میں آپ کو لائیو دکھاتا ہوں. فار ایگزامپل یہ میرا اکاؤنٹ ہے, یہ گوگل ایڈس کا اکاؤنٹ. اب میں آپ کو پریکٹیکلی ریئل ٹائم ایگزامپل دکھا رہا ہوں کہ سیلز فنل آپ کا ایگزیکیوٹ کیسے ہوتا ہے. اب آپ یہ دیکھ رہے ہو کہ یہ ملٹیپل ٹائپس آف کیمپینس ہیں. یہ چلیں, یہ کسٹمر ہے جس کا میں پورا مینیج کر رہا ہوں گوگل ایڈس. اب اس پہ ہم لوگ جو کیمپینس کر رہے ہیں برانڈ اویئرنیس کی بھی کر رہے ہیں کہ برانڈ اویئرنیس کے ایک بندہ ہے, وہ آ کے سرچ کر رہا ہے, وہ ہمارے لینڈنگ پیج پہ. اب وہ آگے, اب دوسرا یہ ہے وہ تو چلا گیا, اس نے پروڈکٹ اینڈ سروسز بھی دیکھ لی, لیکن سیکنڈ کیا, وہ مڈل آف فنل پہ ہے. اب وہ آپ کی بھی شاپ پہ جا رہا ہے, آپ کی بھی شاپ پہ جا رہا ہے, آپ کی بھی شاپ پہ جا رہا ہے, لیکن میں نے اس کو اپنی شاپ پہ دوبارہ لے کے آیا. ہاؤ وی کین ڈو نو. تو یہاں پہ یہ جو کیمپین ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں ہم ری مارکیٹنگ کیمپین. اب اگر میں اس کیمپین کو لیٹ می شو یو, سو آپ یہ دیکھے ہوگے, یہ ری مارکیٹنگ کے نام سے کیمپین ہے. میں اس کو اوپن کر دیتا ہوں, اور یہ میں رن کر رہا ہوں اس وقت یو ایس مارکیٹ کے. میری آڈینس ہے کہ میں نے سافٹ ویئر سیل کرنا, اور وہ سافٹ ویئر کہاں پہ سیل کرنا ہے, یو ایس مارکیٹ کے لیے. تو یو ایس مارکیٹ میں سیل کرنے کے لیے اب یہ دیکھیں, یہ میری انویسٹمنٹ جو ہے وہ ہو رہی ہے, اور یہاں پہ کیا ہو رہا ہے, 5000 روپیز لیٹ سے میں نے آج کی ڈیٹ میں ابھی تک انویسٹ کی, ٹھیک ہے. اور اتنی انویسٹمنٹ کے بعد 23 کنورجنس, یہ بھی ابھی بات کرتے ہیں کہ 23 کنورجنس کا کیا مطلب. لیکن ابھی اسکرول ڈاؤن کریں, اب آڈینسز جو میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں, یہ وہ والی آڈینسز ہیں جن کے تھرو ہم لوگ ری مارکیٹنگ کریں. اب میں ری مارکیٹنگ کیا کروں ان آڈینسز کو کہ جو میری ویب سائٹ کے اوپر جنہوں نے وزٹ کیا لاسٹ 15 days آڈینس. تو اگر میں آپ لوگوں کو یہ ٹیبل شو کروں, سو یو ول بی ایبل ٹو سی کہ آئی ایم ٹارگیٹنگ دا پیپل ہو وزٹڈ مائی ویب سائٹ فار لاسٹ 15 days. اچھا, آپ لوگوں میں سے مجھے یہ بتائیں کہ لاسٹ 15 days سے کتنی آڈینس نے میرے ویب سائٹ کو ہٹ کیا, لکھا جی, ہاں جی. اچھا, اب جب ری مارکیٹنگ ہوتی ہے نا, بڑا امپورٹنٹ ہے, آئی نیڈ یور کنسنٹریشن. برانڈ اویئرنیس میں آپ کرتے ہیں میسو آڈینس کو ٹارگیٹ, لاکھوں لوگوں کو ٹارگیٹ, یعنی کہ 50,000 لوگ آپ کے گھر آتے ہیں, آپ کی شاپ پہ آتے ہیں, ٹھیک ہے. جس طرح انیبلرز کی انوگریشنز ہوتی ہیں, مثال کے طور پہ کیمپینس چلتی ہیں, 50,000 پیپل آتے ہیں. مطلب آپ کے وہ 50,000 لوگ اسٹوڈنٹس انرول ہوتے ہیں آپ کے کورس.
कितने परसेंट हो जो आइडियल केस कन्वर्जन है ना, चलिए मैं बताता हूँ, पहले आप अपना माइंड यूज करें। 50,000 बंदा आता है, स्टूडेंट आता है या कोई भी है, कितने कस्टमर कन्वर्ट होते हैं? आप प्लॉट सेल कर रहे हैं, आप कुछ भी कर रहे हैं, उनमें से कितने लोग कन्वर्ट होते डेली बेसिस पे? 1%। ओके, और 1%, दैट इज एंड द स्कूल ऑफ थॉट। और बताइए 3%, 4%, 5%, ये बहुत अच्छी कन्वर्जन होती है आउट ऑफ अगर 10,000 की बात करें। आइडियली 1%, 2% से ज़्यादा मैंने अपने एक्सपीरियंस के अंदर अभी तक इस चीज़ को नहीं नोटिस। सो व्हाट डज दिस मीन? नेवर एवर अज्यूम एंड फील कि एक बंदा अगर आपने 50,000 आगे, ये कंपनीज आपसे सवाल करती हैं, आप इंटरव्यूज पे जाते हैं, आप क्लाइंट के साथ आपने फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट्स करते हैं, दे विल बी आस्किंग दिस क्वेश्चन टू यू कि आप बताएं जी आप कितनी कन्वर्जन्स और सेल लेके आए। सो आपने कभी भी ये कमिट नहीं करना कि जी मैंने 50,000 लिया एंड 50,000 कन्वर्जन्स यू कैन गेट। आउट ऑफ 50,000 कन्वर्जन्स यू कैन गेट ओनली 1%। और 50,000 का 1% लगा लें, कितना होता है आपके 100-200 समझिए, अगर आप ये स्टूडेंट या 300 कर वो भी आपको जो है ना अच्छा खासा, लेकिन वो वाले हो जो आपकी प्रोडक्ट को परचेज करना चाह रहे हैं। आप अगर ऑनलाइन केक बेच रहे हो तो ज़रूरी नहीं है 500 लोगों को टारगेट किया, 500 के 500 नहीं आपसे परचेज। आपने अपना मैसेज रिकॉल करना है, या आपने 50,000 यूजर्स आके आपके फेसबुक के ऊपर 50,000, ज़रूरी नहीं है कि उन्होंने आपको अपना कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन दी, उनमें से 200, 100, 50, 40 ही होंगे जो आपको देंगे। अब जो आपको इन्फॉर्मेशन दे दें उनको फिर कैंपेन के थ्रू आप ये चीज़ तो फिर देख के ही ज़्यादा लोगों को है ना, पूछ के हमें पता होता है कि कम बैंक तो कम नहीं करेगा। तो देखें ना, जो सबसे पहले चीज़ ब्रांड अवेयरनेस क्या होती है। दिस इज व्हाट एग्जैक्टली आई वाज ट्राइंग टू से टू यू कि ब्रांड अवेयरनेस के अंदर आप यही तो काम कर रहे हो कि वहाँ पे आप अपनी जो कैंपेन चलाते हो उसका पर्पस सेल नहीं होता। आपको पहले अपना मार्केटिंग बजट पहले प्रिपेयर करना पड़ता है। मतलब आपने दिन के अंदर अगर फेसबुक की बात करें, आप अगर लेट से ऑनलाइन जिस तरह लोग समोसे भी बेचते हैं, ठीक है, बिरयानी, समोसे, देयर आर टन्स ऑफ प्रोडक्ट्स, ठीक है, ये सब कॉस्मेटिक्स की प्रोडक्ट्स होती, परफ्यूम्स वगैरह होती हैं। आजकल एक और बिजनेस है, लोग क्या करते हैं, ये जुनैद जमशेद, खाटी, निशात, इनके सूट्स परचेज कर लेते हैं, ठीक है। आपका जो 5,000 का सूट है, एक फीमेल्स के कुछ है, वो आपको आगे स्टोर करते 3,000 के अंदर डिस्काउंटेड, या आप देखिएगा अक्सर या जेंट्स के जो सूट्स होते हैं या कुछ, अब वो आगे से वो सेल कर, अब वो डिस्काउंटेड के ऊपर उन्होंने उठाए होते हैं, लेट से वो फिर भी उनका प्रॉफिट मार्जिन हो। सूट लेट से एक होता है आपने किया 2,000, आपने उसको परचेज कर लिया, बल्क में 100 सूट ले लिया, अब आप ऑनलाइन उसमें आके मार्केटिंग करके उसको आप 3,000 के, और वही सूट अगर आप शॉप पे जाओगे आपको 5,000 का। दिस इज कॉल्ड द पावर ऑफ सोशल मीडिया। लेकिन अब आप ये कहोगे कि सर मैंने कैंपेन कर की एंड आई एम नॉट गेटिंग एनी रिजल्ट, तो स्टार्ट में रिजल्ट्स नहीं होते। पहले आपको यू हैव टू स्पेंड टाइम एंड यू हैव टू इन्वेस्ट योर टाइम। वो जो 5,000 लोगों तक आपने पैसे पहुँचाए फेल इनफ, 5,000 में से 10-20 ने भी आपको इन्फॉर्मेशन दे दी, आपका अगला काम है रीमार्केटिंग। और रीमार्केटिंग के अंदर आप मेरे पास अगर पिछले 2 हफ्तों के अंदर मिसाल के तौर पे 2,000 बंदा आया है, तो अब मेरे नज़दीक वो 50,000 ऑडियंस की वैल्यू है। आई विल ओनली टारगेट फॉर 2,000। जी जी सर, ये अब मैं फेसबुक पे आज तक स्क्रॉल करता रहा हूँ और मैं फर्ज करें मैं उस पर ये लेता हाँ जी। हूँ टी शर्ट या जिपर या कुछ भी, तो मैंने आज तक जिसने मुझे रीमार्केट किया है थ्रू माय ईमेल, उससे मैं इरिटेट ही हूँ हमेशा, तो मैंने कभी उसको नहीं किया। अच्छा, अब ये रीमार्केट, एक दफ़ा मैं आयरन गेयर के उसके ऊपर गया, मुझे टी शर्ट लेनी है, पसंद नहीं आई, मैं वहाँ से वापस चला गया, बट वो ऐड तो वो शाम को मैं दोबारा फेसबुक खोलता हूँ तो दोबारा आते हैं, तो वो भी तो एक रीमार्केटिंग है ना। अच्छा, अब मुझे ये रीमार्केटिंग ज़्यादा वो करती है, इरिटेट करती नहीं ये वाली इरिटेट नहीं करती, मुझे ईमेल वाली इरिटेट करती है, मुझे व्हाट्सएप मैसेज इरिटेट करते हैं, मैं उसको ब्लॉक पे लगा देता हूँ। और मुझे जब ये दोबारा फेसबुक पे स्क्रॉल करते हुए दोबारा उसी से रिलेटेड एक दूसरे ब्रांड की, मैं आयरन गेयर कर रहा हूँ, मुझे जिम आर्मर की आ जाएगी, मुझे बंदाना की आ जाएगी, तो मैं उससे वो रिलेटेड उन उसके ऊपर भी जाता हूँ।
تو مجھے یہ ری مارکیٹنگ زیادہ اچھی طرح سے اٹریکٹ کر رہی ہے، اور میں جب اس کو بار بار دیکھ رہا ہوں اسی فارم میں، ایزیسٹ فارم میں، مجھے کوئی فارم بھی فل نہیں کرنا پڑ رہا، اور وہ میری نظر سے گزر رہا ہے، اور وہ مجھے ہٹ کرتا جا رہا ہے 5ویں 6ویں دفعہ میں وہ چیز لے ہی لیتا ہوں، وہ سائز پلس مائنس ہو میں اس کو چینج کروانے میں لگ جاتا ہوں. تو ری مارکیٹنگ میں کیا ہم اسپیسیفکلی اس کو ٹارگیٹ کر کے کیا اس سے زیادہ حاصل کر سکتے ہیں؟ اور یہ بھی تو ایک ری مارکیٹنگ ہی ہو رہی ہے نا، اگر ریپیٹ ہو رہا ہے میرے اس کے اوپر، تو اس میں مجھے تھوڑا سا، کیونکہ میں نے آج تک کسی کا یہ فارم فل نہیں کیا اپنا نام دے کے. میں اگر فزیکل اسٹور پہ بھی جاؤں، اینڈ پہ میرے سے جیسے آپ نے شروع میں بتایا جے ڈاٹ والے نام مانگتے ہیں، ای میل مانگتے ہیں، میں انہیں منع کر دیتا ہوں کیونکہ مجھے پتہ یہ ایڈ مجھے بھیجیں گے، ایکسیس کریں گے، تو میری پرائیویسی ہرٹ ہوئے گی. میں گھر میں ہوں یا اپنے کمفرٹ زون میں ہوں، تو مجھے ایکسیس کریں گے تو آئی ڈونٹ لائک اٹ. اچھا جی پلیز، تو مجھے یہ بتائیے کہ ری مارکیٹنگ کیوں ضروری ہے؟ دیکھیے ری مارکیٹنگ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اگر گئے بھی ہیں نا جے ڈاٹ پہ، آپ نے اپنی انفارمیشن نہیں دی ان کے ساتھ شیئر کی، کانٹیکٹ انفارمیشن، کبھی نہ کبھی تو گزرتے ہوئے فیس بک کو روٹیٹ کرتے ہوئے یا یوٹیوب کے اوپر گزرتے ہوئے آپ نے ان کا ایک ایڈ دیکھا. اب جب آپ نے ان کا ایڈ دیکھ لیا نا، چاہے وہ یوٹیوب کے اوپر ہے، چاہے فیس بک کے اوپر کوئی پوسٹ لگی ہے، یا آپ نے ان کا ایڈ کوئی دیکھ لیا انسٹاگرام کے اوپر، آپ نے کچھ بھی نہیں کیا، لیکن آپ کی جو ڈیوائس کی انفارمیشن ہے وہ ان کے پاس آ گئی، اور وہ جو ڈیوائس کی انفارمیشن ہے اس کے اوپر ساری گیم کھیلی. اور وہ جو ابھی آپ نے دوسری آنسر جو کوشچن پوچھے نا کہ میں موبائل سے اریٹیٹ نہیں ہوتا، یہ ہیومن، اس کے لیے نا ری مارکیٹنگ اور گیم کو سمجھنے کے لیے آپ کو سائیکالوجی کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے. ہیومن سائیکالوجی بہت امپورٹنٹ ہے. جو سائیکالوجی کہتی ہے کہ انسانی فطرت ہے ایک چیز کہ جو آپ کو چیز بار بار امپوز کی جائے گی نا، جو آپ کو بمبارمنٹ جو کانٹینٹ دکھایا جائے گا، تنگ ہار کے آپ ایک دن اس کے اوپر ٹھگ کر کے کلک کریں. آپ کہتے ہیں یار یہ بندہ جو ہے نا اپنی میری جان چھوڑ ہی دے گا، آئی ہیو ٹو بائی دس پروڈکٹ. یا آپ کر کے دیکھیں. مثال کے طور پہ میں نے کئی خود اپنا ایکسپیرینس کیا کہ میں اگر ایک کورس میں نہیں بھی انٹرسٹ ہوتا، میں نے ایسے ہی اس کو دیکھ لیا، مجھے اچھا لگا اس کا آؤٹر ڈیجیٹل مارکیٹنگ یا وٹ ایور اٹ کین. اب وہ میں نے ون ٹائم تو دیکھ لیا، لیکن اس کے بعد 10 دن تک یا 20 دن تک یا 1 منتھ تک آئی ناٹ ٹیکن اینی کائنڈ آف سنگل ایکشن. لیکن 1 مہینے کے بعد بھی وہ مجھے ایڈ نظر آ. اب ریزن کیا ہے وہ ایڈ نظر آ رہے، میں نے غلطی سے ان کے ایڈ کو جو ہے نا بس وہ دیکھ لیا، تھوڑا پاز کر لیا. لیکن 2 مہینے کے بعد جو ہے نا میں نے کہا یار یہ نا یہ کورس میں کوئی جان ہے تاثیر، دس از سم تھنگ لیٹس آئی نیڈ ٹو یو نو لاک ڈاؤن فار دیٹ، آئی نیڈ ٹو جسٹ کلک دیٹ، آئی نیڈ ٹو پرچیز. کیا ہو گیا تو میں نے وہ تنگ کھا کے وہ میں نے کورس پرچیز کیا. After that I was just start realizing that this is how much important your remarketing campaigns. Like your end customer will ultimately become your loyal customers. اور میں نے ایک کورس کی بہتر ان کے نئے 3 اور کورسز کی پرچیز. بتانے کا آپ کو پرپس کیا، بتانے کا آپ کو پرپس یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس طریقے کے ساتھ اس کا مینوفیکچرنگ کی ہے، اس کا مائنڈ سیٹ ڈیولپمنٹ کی ہے. وٹ یو سی از سیکنگ یو. جس چیز کی آپ تلاش میں ہے وہ چیز آپ کی تلاش میں. یہ آپ کی جو مائنڈ سے جو وائبس نکلتی ہیں، ویوز سوری ہوتی ہیں. یہ جو ویوز ہوتی ہیں، ایک ویوز آپ کی فریکوینسی یہاں سے نکل رہی ہوتی ہے، ایک ویوز آپ کی نیچر سے آ رہی ہے. اور یہ جو دونوں جو آپ کی جو ہوتی ہیں، آپ کی جو فریکوینسیز جو میچ کرتی ہیں نیچر کے ساتھ. اب مثال کے طور پہ آپ اب سوچ رہے ہو کہ آئی وانٹ ٹو بیکم اے ملینئر. ایک بندہ دوسرا سوچ رہا ہے کہ یار ملینئر جو ہے نا یہ تو شاید 2 نمبر لوگ. تو اب آپ کی یہ جو ویوز نکل رہی ہیں نا، اب ایک بندہ کہتا ہے میں کل جا کے نا اس گھر میں ڈاکہ ماروں. تو یقین کریں جو آپ سوچ رہی ہیں نا، یا آپ کہتے ہیں میں اگلے سال جو ہے نا میں نے امریکہ چلے جائیں، تو جو آپ کے مائنڈ سے جو ویوز نکل رہی ہیں وہ فریکوینسی نیچر سے بھی اس طرح کی آپ کے ساتھ میچ ہوتی ہے. نیچر میں ہر طرح کی جو ہے فریکوینسی، اچھا سوچیں گے تو اچھے لوگوں کی فریکوینسی کے ساتھ آپ بنائے ہوتے ہیں. اگر آپ یہ سوچیں گے کہ ہر بندہ 2 نمبر ہے تو اس طرح کے وقت یہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ بھی نہیں. اس پورے اے آئی بیس جو اب تو آگے انشاءاللہ اور انٹیلیجنٹ سسٹمز بن رہے ہیں مشین لرننگ کے، جس کا پرائمری آبجیکٹو بھی یہی ہوگا کہ آپ نے جو ڈیٹا ہے نا بیسکلی آپ کا ساری گیم ہی ڈیٹے کے اوپر ہے. اور آپ کو پتہ ہے اس چیز کا کہ فیوچر میں ملینئر اور بلینئر کون ہوگا؟ ڈیٹا ہوگا. اور کوئی بتائے؟ The future billionaires are those who have a knowledge of power.
اور پاور آف نالج کہاں سے آتی ہے؟ آپ کے ڈیٹا کے تھرو. تو سر یہ جو آپ نے انٹریکٹیوٹی کی ہے نا، آپ نے نمبر نہ بھی دے، آپ کہیں نہ کہیں آپ کی انفارمیشن اسٹور ہو رہی ہے. اور دیٹ از دی ریزن جب آپ فیس بک کرتے ہیں اوپن، یا آپ گوگل ایڈس کرتے ہیں، یا آپ یوٹیوب کے اوپر جاتے ہیں، وہ کانٹینٹ آپ کی جان نہیں چھوڑے گا جب تک آپ نے وہ چیز. سر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں ری مارکیٹنگ کی ضرورت ہے، بہت ضرورت ہے اسپیسیفک ہونے کی. اگر آپ نے، یہی تو ہم سیکھ رہے ہیں کہ سیلس فنل کیا ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ نے گوگل ایڈس کی کیمپین لگا دی، فیس بک کی کر دی، انسٹاگرام کی کر دی، اینڈ یو آر ایکسپیکٹنگ دیٹ آئی ول بی ایبل ٹو گیٹ 1K 2K 5 million 9 million within a month. This is not possible. For these things you need to run the sales funnel. اور sales funnel آپ جب تک رن نہیں کریں گے، آپ ری مارکیٹنگ نہیں کریں گے. ابھی آپ میں سے بہن نے کسی نے کہا کہ جی ہم ان کو اور کانٹینٹ دکھائیں، ہم ان کو اور آفرس دکھائیں. تو ری مارکیٹنگ میں آپ پھر یہی کام کرتے ہیں. آپ کے پاس ایک آپ نے جو پہلے میسج کیا، اب آپ نے ان کو نیا کانٹینٹ دکھانا، آپ نے ان کو اپ سیلنگ کرنی. اپ سیلنگ کیا ہوتی ہے؟ ہو سکتا ہے آپ مرسیڈیز بینز بیچ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اب آپ اس کے ساتھ کوئی ایک ایسا کوئی برانڈ ایسوسیٹ کر لیں جو بڑا لگژری قسم کا والٹ وغیرہ سیل کرتے ہیں، یا کوئی ٹائی وغیرہ یا کوئی کچھ ہے. جس طرح آپ اکثر ٹریولنگ کے اوپر جاتے ہیں، آپ ایمریٹس کی آپ نے کوئی کیا، وہ انہوں نے ساتھ اپنی بڑا زبردست ایک برانڈ کی جو ہے پروڈکٹ ایسوسیٹ کر لیں. یہ آپ سیلنگ، کراس سیلنگ کی ایگزامپلس ہیں، جس کے اندر آپ کیا کریں، ساتھ اپنی پریمیم پروڈکٹ کے ساتھ آپ ایڈیشنل بھی اس کے ساتھ فیچرز کر کے ایڈ کر کے آپ آگے سیل کریں. تو ری مارکیٹنگ کے اندر آپ یہی ہے کہ ویلیو ایڈیشن. ایک بندہ آپ کو پہلے یہ چیز ہو، آپ جو بھی ایڈورٹیزمنٹ کرنے جا رہے ہیں ری مارکیٹنگ، آپ کو پہلے خود پتہ ہو کہ اس کی مارکیٹ ریسرچ کیا ہے. سارا کام تو مارکیٹ ریسرچ سے ہوتا ہے. اچھا، مارکیٹ ریسرچ کی اگر ایگزامپل دیں تو میں آپ کو ایک السٹریشن دکھاتا ہوں. آپ یہ دیکھیں، دس ول گیو یو دا ریئل ٹائم ایگزامپل. اب یہ امیج کیا پریزنٹ کریے، دس از دا کسٹمر ایویٹار. میں نے یار اگر ری مارکیٹنگ کرنی ہے، ری مارکیٹنگ سے پہلے میں نے برانڈ اویئرنیس کرنا ہے. تو برانڈ اویئرنیس سے پہلے مجھے یہ پتا ہونا چاہیے میرا کسٹمر کس طرح کا ہوگا. اب یہ جو ایگزامپل آپ کے سامنے ہے، یہ پیورلی ایکسپلین کرتی ہے ایک پرفیکٹ کسٹمر کو کہ میرے کسٹمر کا ڈیموگرافک کیا ہے. اچھا، اس کی بائنگ پاور کیا ہوگا، جو بھی آپ کی پروڈکٹ. اگر آپ نے لیٹ سے مرسیڈیز سیل کرنی ہے، یا BMW، یا آپ نے کیا یا اسپاٹیج کرنی ہے، تو کیا فیس بک کے اوپر آ کے لوگ پرچیز کریں گے؟ کبھی آپ نے فیس بک کے اوپر آڈی کا ایگزامپل ایڈ دیکھا؟ کیا آپ نے فیس بک کے اوپر کبھی BMW کا ایڈ دیکھا؟ وائی؟ وٹ از دا ریزن بہائنڈ دس؟ فیس بک از کالڈ ان ٹیپیکل ورڈز، میں اس کو کہتا ہوں آسان آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے، دس از کالڈ دا تھڑا مارکیٹنگ. یہاں پہ یعنی کہ اس پہ ہر قسم کا یوزر بیٹھا ہے. اس پہ ایک ہمارا پان والا بندہ بھی بیٹھا ہے، اس کے اوپر ہمارا ایک بھوکے والا بندہ بھی بیٹھا ہے، اس کے اوپر جو اللہ معاف کرے کوئی نشہ وغیرہ کرا ہے وہ بھی بیٹھا ہے، اور ایک پریمیم بندہ بھی بیٹھا ہے، کنسلٹنٹ بھی بیٹھا ہے. یہاں پہ کبھی بھی آپ کو آڈی کی اور اس کی کاروں کی ایگزامپل نہیں آتی. لیکن اگر آپ نے آڈی کا دیکھنا ہے یا کچھ دیکھنا ہے آپ نے فیچر، تو ٹویٹر کے اوپر جائیں، یا اگر آپ نے دیکھنا ہے یوٹیوب کے اوپر جائیں. تو آپ سے ایک کمپنی آپ کو ہائر کیوں کرے گی؟ ایز اے پرماننٹ امپلائمنٹ میں، یا ایز اے فری لانسر، یا ایز اے کنسلٹنٹ. وہ یہی جاننا چاہیں گے کہ یار وچ پلیٹ فارم از دا بیسٹ for my product and service. And you as a digital marketer, as a professional, you need to help them to translate their main points, their main vision and goals and convert it towards the sales. اور اس کے لیے آپ کو سیلس فنل کی جو دوسرا رول ہے جو مارکیٹنگ ہے، اس کے بغیر آپ اپنے گولز اچیو کریں. اگر آپ نے ون ٹائم کیمپین کر دی، آپ نے ہفتے بعد کہا جی نہیں جی آپ نے تو کہا تھا کہ کیمپین رن کرے، ان کا سو ان کی کرے، بٹ وی نیڈ ٹو ڈو اٹ. اینڈ آئی ووڈ لائک ٹو آسک اونلی دا سنگل کوسچن، ڈیڈ یو رن دا سیلس فنل؟ یو نیڈ ٹو سیٹ دی ایکسپیکٹیشنز آف یور کسٹمر فرسٹ. اینڈ وٹ از دا ایکسپیکٹیشنز آف دی کسٹمر؟ یو نیڈ ٹو لیٹ دیم نو دا ہول پروسیس آف ڈیجیٹل مارکیٹنگ. جب تک یہ ایویٹار نہیں بنے گا، اس بندے کے کتنے بچے ہیں، اس کا لائف اسٹائل کیا ہے، اس کی انکم کیا ہے. اچھا ایک بڑی سی بس ایگزامپل ہے، چلے آپ کو آسان ہو سکے.
बैंकों के लोन्स मिलते हैं, होता है कि नहीं? उनको कैसे पता है कि आपको 50 लाख वाला लोन मिलेगा या एक बंदे को 1 करोड़ वाला लोन मिलेगा या एक बंदे को 20 लाख वाला मिलेगा? सर वो हमारी सैलरी की बेस पे देते हैं या फिर सब हमारे स्पेंडिंग और डेली लाइफस्टाइल, हम मैकडोनल्ड जाते हैं, एम्पोरियम जाते हैं, तो इसको कहीं ना कहीं हम रजिस्टर्ड हो रहे हैं डेटा में, तो उस डेटा को बेस बना के तो हम एक्सेस करते हैं। और तो ये जो डाटा और ये जो सारा बेस कर लेना, इस चीज़ का नाम कहते हैं कस्टमर एवेटार, टेक्निकल वर्ड में, ये आप देखिए। और इसको और हम एक टेक्निकल वर्ड यूज़ करते हैं, इसे कहते हैं बायर पर्सोना। जब तक आपको बायर पर्सोना का नहीं ना पता लगेगा, आप अपनी ना तो ब्रांड अवेयरनेस की अच्छी कैंपेन क्रिएट कर सकते हैं, ना आप अपनी डी मार्केटिंग की कैंपेन क्रिएट कर सकते हैं, ना आप उनको आगे फर्दर कन्वर्ट कर सकते हैं अपनी लॉयल कस्टमर से। और इस कोर्स के अंदर जो एनेबलर्स आपको करवा रहे हैं वो यही इन चीज़ों को सिखा रहे हैं। बाकी तो आपको छोटी छोटी दुकानें, मैं आपको 1000 बता देती हूँ जहाँ पे आपको आके लोग क्लेम करके 5 दिनों के अंदर आपको कोर्स सिखा देते हैं, आपको एड से ना करें। लेकिन वही बच्चा जब इंडस्ट्री के अंदर जाता है और जाके वो जब कैंपेन्स रन करता है, वो उसको समझ ही नहीं आती अब मैंने आगे क्या करना, उसका थॉट प्रोसेस खत्म हो जाता है। कंपनी के सीईओ कहते हैं अच्छा जी बेटा आपने ये कैंपेन्स रन कर दी, now let me know we are not getting any sales, what is the next action item plan? And if you don't know about the sales funnel, what you will say to them? In the same way they will ask you the question, what will be the results, what type of campaigns we need to run for the middle of the campaigns. अब middle of the bottom of the campaigns क्या होती हैं, top of the funnel क्या होता है, middle of the funnel क्या होता है, conversions क्या होती हैं, जब तक आपको नहीं समझ आएगी तब तक मैं आपको 1000 यूट्यूब के चैनल्स बता रहा हूँ जहाँ पे आपको फ्री कंटेंट मिल रहा है। लेकिन आप अगर सेल्स फनल को प्रैक्टिकली नहीं देखेंगे और एक अपना प्रोसेस से नहीं गुजरेंगे, ये जो 6 मंथ्स की जर्नी होती है उसमें यही चीज़ें होती हैं कि फंडामेंटल ऑफ मार्केटिंग की आइडेंटिफिकेशन के बगैर आप अच्छे डिजिटल मार्केटर नहीं। उस दिन आपके साथ जब डिस्कशन हो रही, आपने एक सवाल भी किया था कि क्या डिजिटल मार्केटिंग हमारे रियल एस्टेट के लिए है। सो इसका आंसर ये है, हर उस बिजनेस के लिए जो अपने आप को डिजिटलाइज करना चाह रहे हैं, जिनका ऑब्जेक्टिव जो है टारगेट ऑडियंस ब्रॉड करना है, ओवरसीज मार्केट को कैप्चर करना है या लोकल मार्केट को कैप्चर करना है। आपके गिने चुने कस्टमर 20, 25, 40 आज आपके साथ बड़े हैप्पी हैं, कल आपको नहीं पता वो कहाँ पे जाएंगे। एंड फॉर दैट थिंग यू हैव टू ब्रॉडन योर स्पेक्ट्रम, और अपने स्पेक्ट्रम को ब्रॉडन करने के लिए आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। और यही वो वजह है कि इस रोल को फ्यूचर 2025 की 5 स्किल्स है, मैं आपको बता देने को, ये लिख लें आप। नंबर 1 आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इनमें से एक स्किल कर लें आप, आपका फ्यूचर ब्राइट। नंबर 2 डाटा साइंस। नंबर 3 साइबर सिक्योरिटी। नंबर 4 डाटा एनालिसिस। नंबर 5 डिजिटल मॉडल। कोई एक स्किल कर लें, आप किसी कंपनी को ऊपर लेके भी जा सकते हैं, नीचे भी गिरा सकते हैं। और हर बिजनेस की जो बेसिक फाउंडेशन है वो डिजिटल मॉडल। आपका कोई भी एक, अगर आपको सेल फनल नहीं आया, आपको अगर भी मार्केटिंग की कैंपेन करनी नहीं आई, आपको ये नहीं पता लगा कि आपने लीड्स क्रिएट कैसे करते हैं, और लीड्स को मैंने आपको एग्जांपल क्या शेयर की थी, दिस इज द परफेक्ट एग्जांपल ऑफ लीड फॉर्म। आपको एक कंपनी कहती है आपने लीड क्रिएट करनी, तो आपने सबसे पहले उनसे कहना कि आपके पास कोई फॉर्म है जहाँ से आप अपनी इंफॉर्मेशन कस्टमर की आ सकते। अक्सर ये होता है ना ऑनलाइन वेबिनार्स वगैरह भी होते हैं, ठीक है, आप उन वेबिनार्स की इंफॉर्मेशन भी आप स्टोर कर सकते हैं। अब वेबिनार्स क्या होते हैं, हम फॉर एग्जांपल मैं आपको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल दिखाता हूँ, लेट्स शो यू समथिंग। ये जिस तरह वेबिनार आप अपने कस्टमर को इस तरह की चीज़ें भी करके बता सकते हैं, ठीक है, उसके साथ आप आए ये लाइव सेशंस कर सकते हैं। आपको कस्टमर को दिखाता हूँ इंफॉर्मेशन, इसमें वॉइस का एक्चुअली प्रॉब्लम हो रही है। मैं आपको आइडिया ये देना चाह रहा हूँ
کہ آپ کسٹمر کو ری مارکیٹنگ کیسے کر سکتے ہیں. آپ ان کو فری آفر کریں کہ جی میں آپ کے ساتھ فری سیشن کرتا ہوں اور اس میں آپ کوچنگ کے تھرو بھی آپ اپنی ری مارکیٹنگ آڈینس کریٹ کر سکتے ہیں. سو اٹس ٹوٹلی اپ ٹو یو. اب یہ دیکھیں میں اس کو پروسیس بتا رہا ہوں. اب میں اس کو کسٹمر کو سکھا رہا ہوں کہ آپ نے برانڈ اویئرنیس کیسے کریٹ کریں. ٹھیک ہے. اب یہ کیا ہے, اس میں پکسل کا کانسیپٹ ہوتا ہے. فیس بک پکسل آپ نے نام سنا ہوگا, نہیں سنا ہوگا تو آپ جب انشاءاللہ اس کورس کو کریں گے تو آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ ری مارکیٹنگ کے لیے وہ جو میں نے کوکی کا ورڈ یوز کیا تھا, وہ کوکیز کے اندر ہی آپ ساری انفارمیشن آرکائیو کر رہے ہیں اور وہ انفارمیشن کو آرکائیو کر کے آپ آگے فردر اپنا کام چلا رہے ہیں. سو دس از ہاؤ دا میکینزم فار یور ری مارکیٹنگ ول کم. اب آگے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے جب ایک بندے کا برانڈ اویئرنیس کریٹ کر لی, آپ نے اس کا انٹرسٹ ڈیولپ کر لیا. اب انٹرسٹ کے بعد جو ہے نا اس کا یہاں پہ اسٹیج آتا ہے ڈیسیژن میکنگ. اب یہ بڑی کریٹیکل اسٹیج ہوتی ہے, جسے کہتے ہیں باٹم آف دی فنل. یہاں پہ آپ کے جو اب آپ کا کام ہے نا, آپ نے اس کو ہیلپ آؤٹ کرنا ہے کہ وہ اب آپ سے سیل کریں. اب اس کے لیے کیا, ابھی کسی نے ایک ورڈ یوز کیا تھا کہ آپ لوگ ایکسٹرا کوئی آفر کریں, تو وہ جو آفر ہوتا ہے نا 50% ڈسکاؤنٹ, 20% ڈسکاؤنٹ یا گیٹ ون بائی ون فری, یہ وہ چیز ہوتی ہے جو آپ یہاں پہ آپ کریں. اب اس چیز کی بیس کے اوپر وہ آپ سے آتا ہے, ایکشن لیتا ہے اور وہ اپنے بعد میں بن جاتا ہے آپ کا لائل کسٹمر. یہ ایک اور السٹریشن ہے یہ آپ کے لیے اگین موسٹ امپورٹنٹ تھنگ کہ جس میں آپ کے پاس اویئرنیس آتی ہے, کنسیڈریشنز ہے اور پھر ری مارکیٹنگ. اینڈ ری مارکیٹنگ از آل اباؤٹ ہاؤ یو گریبنگ دی اٹینشن, انگیجنگ دی کسٹمرز, ری رننگ یور کیمپینس اینڈ گیٹنگ یور ایکسپیکٹڈ آؤٹ کمز ود یور کسٹمرز کہ وہ آپ کے پاس آ کے آپ سے انٹریکٹ کریں. اور اس کی پریکٹیکل ایگزامپل بھی میں آپ کو بتاؤں. یہ ایک کیمپین ہے, میں اگر آپ کو یہاں پہ دکھاؤں اس کا ریزلٹس. سو اس کیمپین کے تھرو میرا ٹارگیٹ یہ ہے کہ میں کسٹمر کو کہہ رہا ہوں کہ آن لائن وہ میرے سے سیشن بک کریں. میں نے ان کو کورس سیل کرنا ہے آن لائن. تو اس کے لیے میں کیا کر رہا ہوں, میں نے آپ کی اپنی کیمپین کے اوپر آیا اور یہاں پہ کیمپین کے اوپر آپ کی یہ دیکھیں, آپ کو یہ نظر آ رہا ہوگا ریکویسٹڈ ایمو, رائٹ. یہ ریکویسٹڈ ایمو کیا ہے, یہ میرا گول ہے. ٹھیک ہے, گول کیا کہتے ہیں اس کو, ہم ٹیکنیکل ورڈ میں کہتے ہیں کنورژن. کہ ایک بندے نے آپ سے اگر آپ کی اس نے سائن اپ کر لیے, میرے نزدیک وہ میری ایک کنورژن. لیکن کنورژن یہ نہیں کہتے کہ ایک بندے نے ویب سائٹ پہ وزٹ کیا کچھ نہیں. تب وہ بھی کرے گا, یا وہ کورس پرچیز کرے گا, یا وہ آپ سے سائن اپ کا آپ نے اس کو کروا دیا, یا آپ نے اس کو سیشن بک کروا دیا. اچھا, اب آپ اس پہ دیکھو کہ میرا گول کیا ہے, میں لوگوں سے سیشن بک کروا دوں. تو میں نے کنورژن کیا کہ کیلنڈری ڈیمو ریکویسٹ, یہ ایک ٹول ہے کیلنڈری کا جو آن لائن آپ کے سیشنز کے لیے یوز ہوتا ہے. $150-200 کا ٹول ہوتا ہے, بڑا افیکٹو ہے. ساری دنیا میں لوگ اس کو یوز کرتے ہیں, جنہوں نے آن لائن کوچنگ کرنی ہے, جنہوں نے ڈیموز کرنی ہے, جنہوں نے کلائنٹ سے ڈائریکٹیوٹی کرنی ہے, جنہوں نے اپنی پروڈکٹ سیل کرنی ہے. ہم لوگ تو اپنی سافٹ ویئر ہاؤسز میں اس کو یوز کر رہے ہیں. سو اس پروڈکٹ کو آپ نے آ کے کیا کر لینا ہے, آپ نے یہاں پہ آ کے اس کو اپنی, میں نے ایک سبسکرپشن پرچیز کی ہے, میں نے اپنا گول سیٹ کیا کہ بھائی جو میرے ڈیمو پہ کلک کریں گے اور بکنگ کریں گے میرے نزدیک وہ کریں. اچھا, اب میں آپ کو ریئل ٹائم ایگزامپل دکھاتا ہوں. اب اگر میں اس کو اسکرول رائٹ کروں, آپ لوگ یہ دیکھیے تھوڑا سا میں اس کو ایسے کر کے, اب میں اس کے اوپر 10,000 ڈیلی کا اسپینڈ کر, ٹھیک ہے. اور اس کیمپین پہ میرے پاس کتنے لوگ آئے, 3,606 لوگ آئے. آپ کو نظر آ رہے ہیں اس پہ لائٹس آف کرنی ہے, ٹھیک ہے. 3,606 میں سے, جس کا میں نے آپ کو بتایا ضروری نہیں ہے 3,000 لوگ ہی آپ کو اس پہ کرنا. کلکس کتنے آئے, 154. اگلا سوال کیا ہے, 154 نے میرا آن لائن سیشن بک کیا یار, لکھا کلاس آف آف کریں. اچھا, نہیں تو یہ کلکس تو نظر آ رہے ہیں آؤٹ آف 3,054, یہ آپ کے سامنے آ رہے ہیں 154. میرے نزدیک تو یہ تو ہو گئے ڈیمو. صحیح, تو کلکس ہیں. اچھا, ویری گڈ.
अच्छा हो कन्वर्जन तो ये देखें जी आगे जी आगे इंटरेक्टिविटी आगे मैं इसको राइट पे स्क्रॉल कर देता हूँ ये देखें जी इंटरेक्टिविटी कॉस्ट आगे जी 5000 आती है ठीक है ये आप जो लास्ट टाइम कर रहे थे ना कि कितने इसके ऊपर स्पेंडिंग होती है ये उसका आंसर है अच्छा जी 5000 स्पेंड किए हैं अभी तक कॉस्ट व्यूज़ कितनी आए कुछ भी नहीं हुआ आगे मैं मज़ीद कन्वर्जन से ऊपर कर दूँ ठीक है तो यहाँ पे आके मैं ये देखूँ इसके कैंपेन के थ्रू अब बताएं 154 सर कन्वर्जन से 23 हुई है सर सिर्फ 23 ने आपको सिलेक्ट किया 104,000 ऑडियंस को टारगेट किया 4,000 में से 123 ने क्लिक किया 123 में से आके 23 लोग आकर में बचे जिन्होंने कहा भाई ये हमें पसंद आया चलिए इनसे बातचीत करते हैं उन्होंने भी लिया नहीं सेशन आपसे? हाँ जी उन्होंने बुक किया अभी सेशन बुक किया? बुक किया मेरा गोल अचीव हो ये मैंने गोल सेट किया है ना अब यही इस कोर्स में सीखेंगे आप कि गूगल टैग मैनेजर क्या हो अब आप कहेंगे यार ये क्या नया एक टूल बता रहे हैं ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप फिजिकली पहले बंदों के थ्रू करते थे या टूल आपकी हेल्प करते हैं वो जो आप कह रहे हैं कि यार मुझे तो वो बुरे नहीं लगते जो मुझे फेसबुक पे नज़र आती है कुछ अब एक और टूल है जिस टूल का नाम कहते हैं गूगल टैग मैनेजर सो अगर मैं टैग मैनेजर के ऊपर आता हूँ ये बड़ा काम यहाँ पे मैं लिखता हूँ tagmanager.google.com अब जैसे मैंने इसके ऊपर क्लिक की है तो यहाँ पे वो वाला काम है जो अभी आप सवाल पूछे थे कि कन्वर्जन ट्रैकिंग कैसे होती है तो जो कन्वर्जन ट्रैकिंग होती है अब मैं अपनी वेबसाइट के ऊपर आता हूँ ये मेरे मुख्तलिफ कस्टमर्स हैं जिनका मैं काम करता हूँ उनकी इन्फॉर्मेशन ये सारी आती है ठीक है मैं एक कस्टमर की वेबसाइट ओपन करता हूँ और जैसे ही मैंने ये वेबसाइट ओपन की है नाउ इफ आई जस्ट क्लिक हियर ये वो सारे टैग्स हैं जिनको मैं मैनेज करता हूँ एक आपको लाइव भी दिखा दूं कैसे कन्वर्जन ट्रैकिंग करते हैं अगर आपका इंटरेस्ट है इसमें आप ये देखिए ये मेरे पास आ रहा है G4 साइन अप ठीक है और ये सक्सेस पेज मेरे नज़दीक कोई भी बंदा जब उसको सक्सेस पेज नज़र आ जाती है वो मेरी कन्वर्जन यानी मुझे पता लग जाता है इस बंदे ने मेरा डेमो बुक कर और वो चीज़ मुझे ROI मिलती है मेरा पर्पस फुलफिल कर अब मैं इसको क्लिक करता हूँ आपको दिखाता हूँ अब यहाँ पे ये कुछ टैग्स लगे हुए हैं ये वो होते हैं मेजरमेंट आईडीज होती हैं जिसको एनालिटिक्स अकाउंट्स कहते हैं यहाँ पे आप अपनी गूगल एनालिटिक्स गूगल एड्स के अकाउंट्स को इसके साथ कॉन्फ़िगर करते हैं अपना मेजरमेंट आईडी देते हैं ये मैपिंग के लिए ठीक है आप एक घंटे के अंदर मैं आपको सारी चीज़ें नहीं बता लेकिन मैं आपको आइडिया दे रहा हूँ ये हम पूरे कोर्स में सिखाते हैं ये चीज़ अब आप जब आगे नीचे आएंगे अब मैं क्या ट्रैक करूँ मैं उसका कर रहा हूँ टैक्स ट्रैक करूँ क्लिक टैक्स और प्लस क्या करो URL यानी आप आए हो आपने आके एक मेरे पेज पे विजिट किया अब मैं क्या कह रहा हूँ मैं गूगल को कह रहा हूँ ट्रैक करो ये मेरे जो लोग आ रहे हैं किस पेजेस के ऊपर इन्होंने क्लिक किया उसको ट्रैक कर अब उसको ट्रैक करके उसका टेक्स्ट ट्रैक करके और मैं यहाँ पे आके मैंने क्या उसके ऊपर रन किया मैंने कहा कि जो लोग आके क्लिक कर रहे हैं साइन अप के ऊपर और जिनको ये मैसेज शो हो गया ये वाला पेज ये मेरी कन्वर्जन मैं आपको दिखाऊं जो लोग मेरे इस पेज तक पहुंच गए दिस इज माय कन्वर्जन मेरे नजदीक ट्रैकिंग है तो वो जो 23 लोग हैं ना आउट ऑफ 123 वो जो 23 आके इधर आए हैं ये वो 23 हैं जो मेरी ऑडियंस अब उन्होंने बुक कर ली है अब मैंने इनको अपना कोर्स भेजा अब आगे का काम मेरा है यहाँ पे गूगल का काम है यानी कि आप मिसाल के तौर पे मैंने ऐड चलाया PIA के रीजन के PIA के वहाँ का गाँव विलेज के साथ मुझे 5,000 बच्चे मिले ऑनलाइन 150 ने क्लिक किया 150 को मैंने आगे अपना वो क्लिक करके जब वेबसाइट के ऊपर आए उन 150 में से भी आगे 20-23 लोग आगे बचे जिन्होंने कहा कि जी हम इंटरेस्टेड है इस कोर्स के अंदर अब वो जो 23 जो इंटरेस्टेड थे ना उन 23 लोगों ने अब मेरे साथ बुक्स नोट कर ली कि बताइए जी आप क्या सेल करें अब उनको मैंने अपना कोर्स भेजा और कोर्स क्या बेचूंगा वो भी मैं दिखा दूँ सही आप हमारे से भी रीमार्केटिंग ही कर रहे हैं
हाँ जी, आई मीन हाँ जी। यूसी प्रोसेस क्या हिस्सा ये है वही प्रोसेस है सर। कि हम मतलब 50,000 लोगों ने ऐड देखा 50,000 मैंने अब आपकी जान नहीं छोड़ी, हाँ बिल्कुल यानी 50,000 आगे में आप टीचर चिंगम की तरह चिमट लो, उसके ऊपर अब मेरी इन्वेस्टमेंट हो रही है, अब आपके लिए ये मुफ्त का काम हो रही है। मैंने अब आपकी जान खा जानी है ह्यूमन साइकोलॉजी के प्रिंसिपल्स को यूज करके, जब तक तंग हार के आपने कह रहे अच्छा भाई देख के आते हैं। ये अक्सर होते हैं ना, आप शॉप पे जाते हो, पहले वक्त होते थे, अब तो नहीं मैंने कभी सुना ऐसा, जिसमें होते थे कि जी बाजी है सूट ले लो, अच्छा 10,000 नहीं, वो पहले महंगी चीज़ दिखाते थे, नहीं बाजी 8,000 में दे, फिर 8 भी होता था, नहीं बाजी है 5,000 में ले लो, और अच्छा बाजी है 2,000 का भी सूट है। अब वो क्या कर रहे हैं, अंडरस्टैंड दी साइकोलॉजी, वो आपकी साइकोलॉजी माइंड में सीखे। अच्छा जो कस्टमर वो सेल्समैन होगा ना, उसको पता है चीज़ कैसे बेचनी, वो पहले महंगी से शुरू करेगा। अब आपका माइंड सेट लेट से महंगी वाला नहीं था, उसने पहले महंगी चीज़ बना के उसने बेचनी है, आपको पता था आपको देखते साथ ही कि इनका बाइंग पावर कितनी, आपकी पर्सनैलिटी को जज कर महंगी चीज़ दिखा के उसको पता था इन्होंने लेनी 500-2,000 से ज़्यादा, लेकिन वो स्टार्ट करेगा 10,000 से। This is called the strategies you are using for your remarketing. अब मैंने अपनी डिफरेंट टाइप्स के कोर्सेज रखे, एक क्या फ्री वाला खाता है, ठीक है, अब वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ, जो बड़ा ही सस्ता कोर्स है, जो मिसाल के तौर पर मैंने स्टूडेंट्स की अलहदा मार्केट रखी, उनसे मैं सिंपल एक कोर्स सेल कर देता हूँ $10 के। अब अगर मैं $10 का रीमार्केटिंग के अंदर कोर्स सेल करूँ, अब मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है, मेरे पास स्टूडेंट है 50,000 लैंडिंग पेज, ठीक है, 50,000 में से 1,000 स्टूडेंट बस आते हैं। अब अगर $10 को 1,000 से मैं मल्टीप्लाई करूँ तो मेरे पास $10,000 मिलेंगे ना, और आज का $10,000 के 22 लाख। अब आप कहेंगे हाँ जी बताएं जी आप कहाँ पे भेजते हैं, मैं अब आपको वो भी भेज दिखा, कल को आप लोग फतवा न लगाए कि जी ये मेरी कहानियाँ सुना के चले गए, ये तो बात अक्सर लोग होते हैं ना एविडेंसेस मांगते हैं लोग, तो वो भी दिखा देते हैं। सर आप उठाए भी जा सकते हैं, हाँ जी, इनसिक्योर हो जाते हैं, नो प्रॉब्लम। सो यूट्यूब एड्स आप यहाँ पे है, ये यूडेमी का नाम आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है, ये मैंने कीवर्ड्स लिखा, कितने नंबर ऑफ कोर्सेज नजर आ रहे हैं 8,000। मैं थोड़ा सा स्क्रॉल करता हूँ, चौथे नंबर पे हाईएस्ट रेटेड कोर्सेज, ये कोर्स आप लोगों के लिए नहीं है, ये कोर्स गोरों के लिए बेच रहा हूँ, ठीक है, लेकिन आप जो मेरी ऑडियंस है, जिस तरह आप जैसे जो बच्चे हैं जो इंटरेस्टेड होते हैं, उनको मैं फ्री भी करके लेट सिखा रहा हूँ अपनी कंट्री के लिए। हाँ, एक मेरी ऑडियंस वो है, ये जो बुक के डेमो करता हूँ, वो मेरे प्रीमियम कंसल्टेंट लोकल मार्केट, जिनको मैं डिफरेंटली चार्ज करता हूँ, वो 1-to-1 कोचिंग, पर्सनलाइज कोचिंग, ठीक है, वो हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता, उसमें मैं अपना प्रीमियम कंटेंट सेल करूँ, जो मैं अभी आपके साथ डिस्कशन कर। तो कहने का मकसद ये है, ये सेल्स बना है। अब मैं उसको बार बार अपनी कोर्सेज दिखा के जिस गोरे नहीं भी करना होता वो तंग आके वो आके नहीं। दिस इज द रियल टाइम एग्जांपल ऑफ सेल्स, एंड दिस इज हाउ यू कैन आल्सो डू योर बिजनेस इन अ सिमिलर वे। अब सवाल ये आता है कि आप लोग इन सारी चीज़ों को कैसे करेंगे, किस तरह करेंगे। यू नीड टू प्रिपेयर योरसेल्फ फॉर द नेक्स्ट 2025। आप 70 की दहाई का नॉलेज अगले 5 सालों में अप्लाई नहीं कर सकते। इस सेंचुरी में 2025 में आने के लिए आपको 2025 का नॉलेज लेना है, और मैं आपको कह रहा हूँ नॉलेज इज द पावर, उसके बगैर। और ये जो डेमो है या कुछ है, एक कस्टमर कहता है मैंने $64 का नहीं लेगा, जो मेरा प्रीमियम कंसल्टेंट होता है मैं उसको फिर फाइबर के ऊपर ले आता। आई एम लेवल सेलर टू फाइबर, और यहाँ पे आके जो मेरे जो आगे फर्दर कर सकते हैं उनका फिर मैं वहाँ पे आके कोर्सेज सेल कर रहा हूँ।